जी अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आपका मेज़बान शिराज हुसैन और आज की व्लॉग में बात करेंगे स्पेशली जो आज हमारी खान साहब से अडियाला जेल में मुलाकात हुई। उसके ऊपर तो मैं एक व्लॉग ऑलरेडी बना चुका हूँ, लेकिन कुछ जो दोस्त थे वो कमेंट्स में बार-बार पूछ रहे और मुझे मैसेजेस भी करके ये सवाल करते हैं कि खान साहब की ड्रेसिंग के हवाले से बताइएगा, उनका हौसला किस तरह था? क्या वो मेंटली तौर पर स्ट्रांग है या नहीं? तो उस हवाले से भी बात करते हैं। तो नाज़रीन, सबसे पहले मैं शुरू करूँगा कि हम जब कमरा अदालत में चले गए तो वहाँ पर क्या हुआ, वहाँ पर खान साहब जो है उन्होंने चतराली टोपी पहनी हुई थी, ब्लैक उन्होंने जैकेट पहनी हुई थी और साथ ही साथ उन्होंने ट्राउज़र पहना हुआ था। और ये है कि एक ज़बरदस्त बात ये है कि उन्होंने हाथ में मूली पकड़ी हुई थी, और उसके ऊपर मसाला लगा हुआ था और वो खाते हुए कमरा अदालत के अंदर आए। तो जब जज साहब ने उनसे कहा कि आपने नाश्ता नहीं किया, तो उन्होंने कहा कि नहीं, मैं बाद में जाके आराम से नाश्ता करूँगा। तो शाह महमूद कुरैशी साहब भी उनके साथ मौजूद थे। तो उन्होंने स्काई ब्लू कलर की हुडी टाइप पहनी हुई थी और ये है कि वो ज़रा डिप्रेस नज़र आए, ज़रा दबाव में नज़र आए और उन्होंने ना हमें पीछे मुड़ के देखा और उन्होंने ना हमसे कोई बात की है। और अच्छा, उसके बाद बात करेंगे कि उन्होंने किस तरह हमसे बात की। और ख़ान साहब ने जब मीडिया वालों को मुख़ातिब करके कहा कि क्या मेरी आवाज़ आ रही है? तो जिस पर मैंने जवाब दिया कि ख़ान साहब, आपकी आवाज़ क्लियर नहीं आ रही, बाकी आ रही है। तो ख़ान साहब ने जज के सामने जज को मुख़ातिब करते हुए कहा और उस साइड पे मुँह किया और जज को कहा कि ये कौन-सा ओपन ट्रायल है? ये ओपन ट्रायल है कि आपने सिविलियंस को आगे बिठाया हुआ है और मीडिया वालों को पीछे बिठाया हुआ है। मैं अगर कमरे के हवाले से भी बात करूँ तो कमरा जो है उसके अंदर बॉक्सेस बने हुए थे। फर्स्ट जो रो था वो मीडिया का था, उसके बाद सेकंड वाला जो था वो सिविलियन के लिए रखा हुआ था और उसके आगे शीशा लगा हुआ था। और पहले हम जब कमरे के अंदर चले गए तो ठंड बहुत ज़्यादा थी वहाँ पर। पुराना सा कमरा था। इस साइड की दीवार के ऊपर पंखे लगे हुए थे 4-5, और इस साइड की दीवार के ऊपर 4-5 पंखे जो है वो लगे हुए थे। और फिर जो है थोड़ी देर बाद जेल का अमला आया और हमें कहा गया कि आप जो है यहाँ से निकल के ना पीछे वाले साइड पे चले जाएँ। जिस पर हमने कहा कि सर, अगर हम पीछे जाएँगे तो हमने और क्या करना है? हम तो मीडिया वाले हैं और आप सिविलियन को आगे ला रहे हैं। तो उन्होंने कहा कि नहीं, ये ऑर्डर्स है। तो फिर हमने कहा कि जब ऑर्डर्स है तो इसमें हम क्या कर सकते हैं? तो हम ख़ैर पीछे चले गए। शीशे वाले केबिन में हम चले गए और आगे वाले में जो है वो सिविलियंस आगे, और वो सिविलियंस के आगे कोई शीशा नहीं लगा हुआ था। वो बिल्कुल सामने खान साहब, शाह महमूद कुरैशी उनके वकील, और उनके सामने ऊपर जो है वो जज साहब बैठे हुए थे और कुछ और भी वकील थे वहाँ पर। तो ख़ैर ये हुआ। तो उसके बाद जब जज साहब जो है 9 मई से मुतालिक तकरीबन 12 से 14 मुकदमात की समाअत होनी थी, फिर वो उन्होंने एडजर्न कर दिया। 6 फरवरी तक समाअत उन्होंने मुलतवी कर दिए। उसके बाद खान साहब ने हमारी तरफ मुँह किया और हमें कहा कि मेरी आवाज़ आ रही है कि नहीं? तो मैंने कहा कि खान साहब, आपकी आवाज़ आ रही है, ख़ैर हम कोशिश कर रहे हैं। तो मैं उधर मैंने ये पेजेस पकड़े हुए थे वहाँ पर और मैं नोट्स बना रहा था। तो जो शीशा था, हम खड़े हो गए थे वहाँ पर और हम 4 जो साफ़ी हम वहाँ पर नोट्स बना रहे थे। तो ख़ान साहब ने जो है उन्होंने ये कहा कि कलमा पढ़ने वाला, यानी ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ने वाला जो है वो आज़ाद हो जाते हैं। उनके दिल से खौफ़ निकल जाता है और वो बेडर होकर ज़िंदगी गुज़ारते हैं। और मेरे कौम को जाके ये पैगाम देना, ख़ान साहब ने एग्ज़ैक्ट ये अल्फ़ाज़ कहे कि मीडिया वालों, मेरे कौम को जाके ये पैगाम देना कि आपका कप्तान डटा हुआ है और आप भी डटे रहे। तो उनके ये एक्चुअल में ये अल्फ़ाज़ थे। और फिर मैंने भी सवाल उनसे करना था। सवाल मैंने ये करना था कि रऊफ़ हसन का जो रिसेंट इंटरव्यू आया सीनियर सहाफ़ी मतीउल्लाह जान के साथ, तो उन्होंने उसमें कहा कि कप्तान जो है वो नवाज़ शरीफ से मुज़ाकरात करने के लिए तैयार है। तो मैंने ये सवाल करना था कि आया आप तैयार हैं या नहीं? और दूसरा ये सवाल करना था कि 9 मई के बाद अगर 9 मई का वाक़या ना होता, तो क्या आज पीटीआई इस पोज़ीशन में होती जो अभी है, या पहले वाली पोज़ीशन में होती? तो मैंने चूँकि सवाल इस वजह से नहीं किया कि आगे शीशा लगा हुआ था और मैंने सोचा अगर मैं सवाल करूँगा तो मुझे चीखना पड़ेगा, और जो सहाफ़ती अक़दार नहीं है, जर्नलिज़्म की एथिक्स नहीं है, ये बदतमीज़ी में आ जाता है कि इतने बड़े हाल में आप चिल्ला के सवाल करते हैं। तो ये मौका हमें नहीं मिला। और हाँ, जब हमने ख़ान साहब को कहा कि आपकी आवाज़ नहीं आ रही, तो उन्होंने इस तरह जंगला पकड़ा, और जब उन्होंने इस तरह जंगला पकड़ा तो उन्होंने कोई तकरीर ही शुरू कर दिया वहाँ पर, जिस तरह वो जलसों में करते हैं।
اور دوسری بات، جو دوست سوال کرتے ہیں، بار بار میسیجز کرتے ہیں کہ خان کے حوالے سے بتا دے، خان کے مطلب باڈی لینگویج، حوصلہ ان کا کس طرح تھا، تو اس حوالے سے اگر میں بتاؤں تو جو خان صاحب تھے، انہوں نے جو میں جب یہ ساری کارروائی دیکھ رہا تھا بینگ اے جرنلسٹ، جو میں نے آبزرو کیا، جو میں نے اندازہ لگایا، تو مجھے یہ لگا کہ مجھے ایک ہی ذہن میں ایک ہی خان کی ایک ہی بات گھوم رہی تھی کہ اگر آپ مجھے جیل میں ڈالیں گے تو میں اور خطرناک ہو جاؤں گا، اور خان 10 گنا زیادہ خطرناک ہو چکا ہے اس سے، جو مجھے لگا، جو مجھے نظر آ رہا تھا۔ اور بینگ اے جرنلسٹ میں غلط بھی ہو سکتا ہوں، لیکن جو مجھے اندازہ لگا، جو میں نے دیکھا وہاں پر، کہ اس سے پہلے تو میں صرف سنتا رہا، ہمارے دوست جاتے رہے، اور ہمیں اندر سے خبر آتی تھی کہ خان کی طبیعت خراب ہو گئی، ایک دفعہ خبر آئی کہ خان رو رہے تھے، ان کو ٹیشو دیا گیا، دوسری دفعہ خبر آئی کہ خان کی صحت خراب ہو گئی، تیسری دفعہ خبر آئی کہ خان جو ہے ان کا وزن بڑھ گیا، لیکن جو میں نے دیکھا تو خان اس سے زیادہ تگڑے ہو گئے۔ اور جو بینگ اے جرنلسٹ، میں نے دوبارہ بھی کہہ رہا ہوں میں کہ میں غلط بھی ہو سکتا ہوں، لیکن جو میں نے اندازہ لگایا نا، خان پانسی پر چڑھنے کے لیے تیار ہے، وہ لٹکنے کے لیے تیار ہے، خان لٹک جائے گا، مر جائے گا، مرنے کو ترجیح دے گا، لیکن وہ کمپرومائز نہیں کرے گا، وہ ضدی بنا ہوا ہے، اور اندر اسی طرح ہی ہے، انہوں نے اتنا ٹائم گزارا۔ اور دوسری سائڈ پہ شاہ محمود قریشی صاحب جو تھے، وہ ہمیں نہ انہوں نے ہمیں ہمارے طرف ایون انہوں نے دیکھا بھی نہیں کہ میڈیا والے بھی ہے پیچھے، تو وہ بالکل دباؤ میں نظر آئے۔ اور یہ ہوا کہ سٹارٹ سے لے کے آخر تک خان صاحب ہی بولتے رہے، جج کے ہم نے بالکل آواز ہی نہیں سنی، جج صاحب بالکل بولے نہیں ہے، اور آخر میں وہ نکل گئے۔ تو آخر میں پوائنٹس بنا ہی رہا تھا وہاں پر، ہمارے 3 صحافی جو دوست تھے وہ نکل گئے، میں نے شیشے کے اوپر پیجز رکھے تھے، میں بار بار لکھ رہا تھا کیونکہ خان صاحب ادھر سے زور زور سے بول رہے تھے، اور 3 4 سیکیورٹی والے آئے، انہوں نے کہا کہ بھائی جان بس کرو، آپ نکل آؤ، بس جلدی آپ نکلے ادھر سے۔ تو میں نے کہا 1 منٹ، میں لکھ رہا تھا، خان صاحب بول رہے تھے، تو مجھے اس کے بعد مجبوراً جو ہے نکلنا پڑا، کیونکہ وہاں بھی ان کی سیکیورٹی ہے اور انہوں نے ان چیزوں کو سامنے بھی رکھنا ہے۔ تو جب ہم نکلے تو خان صاحب خاموش ہو گئے، ادروائز خان صاحب جو ہے وہ زور زور سے چلا رہے تھے، اور مطلب ایک قسم کی تقریر ہی کر رہے تھے کہ آپ جا کے میرا یہ پیغام دینا باہر، اور الیکشن میں ہم جواب دیں گے۔ اور انہوں نے امریکہ میں کیپٹل ہلز کا بھی مطلب ان کا بھی ذکر کیا کہ وہاں پر جب حملہ ہوا تو ان کے سارے جو لوگ تھے وہ گرفتار صرف سی سی ٹی وی فوٹیج سے ہوئے، لیکن یہاں پر سی سی ٹی وی فوٹیج جو ہے وہ بالکل غائب ہے، مجھے اسلام آباد ہائی کورٹ سے بھی اغوا کیا گیا، ان کے فوٹیج بھی نہیں ہے، 9 مئی کو کیا ہوا ان کے فوٹیج بھی نہیں ہے، کون لیڈ کر رہے تھے، وہ لوگ کون تھے، کہاں سے آئے تھے، ان کے فوٹیج بھی نہیں ہے۔ اور میری جو گرفتاری ہے ان کو سپریم کورٹ نے غیر قانونی گرفتاری قرار دی تھی، اور مجھے جو ہے رہا کرنے کا انہوں نے حکم بھی دیا تھا۔ تو یہ سارا سینیریو تھا، اندر کا سین تھا، معاملہ اس طرح ہوا۔ اور اس کے بعد جب ہم اڈیالہ جیل سے نکل رہے تھے تو پیجز جو ہے انہوں نے دوبارہ بھی چیک کیے کہ آپ یہ کیا لکھ کے باہر لے کے جا رہے، تو میں نے کہا کہ یہ جو اندر میں نے خبر بنائی ہے یہ وہی خبر ہے۔ تو یہ کارروائی تھی، خان کا اس طرح کا حوصلہ تھا۔ اور میں پہلے بھی کہتا رہا ہوں، آج بھی کہہ رہا ہوں کہ نواز شریف صاحب کو جیلوں میں ڈالنا چاہیے تھا، ماضی میں جو ہوا ان کے ساتھ وہ غلط تھا، میں بار بار کہتا رہا ہوں، اور اب بھی کہہ رہا ہوں کہ آج جو عمران خان صاحب ہے یہ بھی غلط ہے۔ سیاست آپ انتقام کی نہ کریں، سیاست آپ جمہوری کریں، آپ سیاست ہی کریں، اور اگر آپ سیاست کریں گے تو اس سے ملک کو ترقی بھی ہوگا۔ اور اگر آپ اس طرح کے سیاسی انتقام لیں گے، آج چاہے پی ٹی آئی والے جیلوں کے اندر، عمران خان جیل کے اندر ہے، کل زرداری جیل کے اندر ہو سکتے ہیں، بلاول صاحب ہو سکتے ہیں، نواز شریف صاحب دوبارہ ہو سکتے ہیں۔ تو اسی طرح کی سیاست سے پاکستان کو ماضی میں بھی نقصان پہنچا ہے، اب بھی نقصان پہنچ رہے، اور اگر مستقبل میں بھی ہوگا تو تب بھی نقصان پہنچے گا۔ یہ بالکل نہیں ہونی چاہیے اس طرح کی کام اور اس طرح کی حرکتیں۔ اپنے میزبان شراز کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔